उस जमाने की कहानी भी हमें याद है जब हमारे पास पहनने के लिए कपड़े भी नहीं थे, पैबंद लगे लिबास पहनते थे। वो वक्त भी हमें याद है जब हमारे पास 2 घोड़े थे, 6 जिरहें थी, 8 तलवारें थी, 70 ऊंट थे, और हमारे मुकाबले के अंदर जो दुश्मन आया था उनके पास 100 जिरा पोश नौजवान था। 950 की तादाद के अंदर उनका लश्कर था। उनके पास गाने वाली रंडियां भी थीं और दादे ऐश देने वाले उनके पास नगमे और मिजराब भी थे। खाने पीने के सामान भी वाफर थे। इधर फाका मस्त लोग जिस खजूर को चूस के रोजा रखते थे उसी खजूर को चूस के रोजा इफ्तार करते थे। क्या बिलाल अमीर था? क्या सलमान फारसी अमीर था? क्या अबू जर गफारी किसी अमीर शख्स का नाम है? क्या बदन के ऊपर पैबंद लगे लिबास पहनने वाले वो फाका मस्त क्या उमरा की फहरिस्त में आते थे? हमें तो वो कहानी भी इस्लाम की गुर्बत की याद आती है कि जब उहद के अंदर 70 शहीदों के लाशें पड़े हुए हैं तो हजरत सफिया हुजूर की फुफ्फी अपने भाई हमजा के लिए 2 चादरें लेकर के कफन की आती है। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस कब्र में हमजा को दफन किया जाए उसी कब्र में मुसअब बिन उमैर को भी कफन दिया जाए और दफन किया जाए। और कहा मेरे चचा के लिए उसकी जो बहन मेरी फुफ्फो जो 2 चादरें ले आई है, कहा 1 चादर हम मुसअब बिन उमैर को देंगे। ये मुसअब बिन उमैर कौन है? तारीख पढ़ो, कितनी दिल आवेज तारीख है। मक्के में एक अमीर तरीन खातून है जिसके बेटे का नाम मुसअब है और वो अपने बेटे को इतना खूबसूरत लिबास पहनाती है और इतने खूबसूरत खुशबू और अतर उसको लगाती है कि मुसअब बिन उमैर जिन गलियों से गुजरते थे देर तक वो गलियां महकती रहती थी। लोग कहते थे यहां से मुसअब गुजर के गया होगा इसलिए ये गलियां महक रही हैं। अच्छा, फिर मुसअब पे नजर पड़ती है मेरे मोहम्मद अरबी की तो मुसअब बिन उमैर हुजूर की जुल्फों का असीर हो जाता है। मां काफिरा है, जब पता चलता है तो उसका लिबास भी छीन लेती है, सहूलतें और आसूदगियां भी वापस ले लेती है। फिर वो वक्त भी आया कि मुसअब बिन उमैर हबशा की जानिब हिजरत कर जाते हैं। मक्के के हालात कुछ थोड़े से खुशगवार नजर आए तो वो हबशा से वापस मक्के जब पलटे तो उनके बदन पे जो चादर थी वो जगह जगह से फटी हुई थी। मेरे आका करीम अलैहिस्सलाम ने देखा तो हुजूर की आंखों में आंसू टपकने लगे। कहा ये वही मुसअब है जो इतना खुशपोश नौजवान था कि मैंने पूरे मक्के में इससे खूबसूरत लिबास पहनने वाला कोई दूसरा शख्स नहीं देखा। और आज मेरे मुसअब को पहनने के लिए जो चादर मुयस्सर है वो भी जगह जगह से फटी हुई है। ये इस्लाम की गुर्बत की कहानी है। और आज उहद में यही मुसअब बिन उमैर शहीद हो जाते हैं और उनके लिए कफन भी दस्तयाब नहीं है। हुजूर ने कहा जो मेरे चचा के लिए 2 चादरें लाई हैं उनमें से एक का कफन मुसअब को दे दो ना और दूसरी चादर से कफन मेरे चचा को दे दिया जाए। अच्छा, हजरत मुसअब के लिए बड़ी चादर रख दी गई और हजरत अमीर हमजा के लिए जो चादर थी वो छोटी थी। अगर सर ढांपते थे तो पांव नंगे हो जाते, अगर पांव ढांपते थे तो सर नंगा हो जाता। हुजूर ने फरमाया मेरे चचा का सर ढांप दो और पांव के ऊपर इज़खर नामी घास डाल दो। मैं ये इस्लाम की गुर्बत की कहानी तुम्हें सुना रहा हूं। जब मेरे रसूल के चचा के लिए पूरे कफन का टुकड़ा भी दस्तयाब नहीं था, इस्लाम उस वक्त भी इज्जत पा गया था। इस्लाम उस वक्त भी जलील नहीं था। इस्लाम उस वक्त भी सरबुलंद था और इस्लाम उस वक्त भी इज्जतों की मसनद पे था। ये इस्लाम का वो दौर है कि जब हुजूर मस्जिद नबवी से बाहर निकलते हैं तो आगे हजरत उमर व अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा खड़े हैं। चेहरे के ऊपर अजीब उदासी है। कहा उमर, अबू बकर इस वक्त क्यों खड़े हो? अर्ज की हुजूर भूख ने घर में टिकने नहीं दिया। हमने चाहा हुजूर का चेहरा देख लें तो कुछ प्यास बुझ जाए, कुछ भूख मिट जाए। हुजूर ने फरमाया मेरा हाल भी यही है। जिस चीज ने तुझे घरों से निकाला है वही चीज मुझे घर से निकाल लाई है।
چلتے ہوئے حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر کے قریب سے گزرے. حضور کی خوشبو پا کے وہ باہر آ گئے. عرض کی بندہ نواز آج میرے مہمان نہیں بنتے؟ حضور نے کہا تمہاری مرضی. گھر لے گئے, چٹائی بچھائی, حضور کو بٹھایا, گھر والوں کو بکری کا بچہ ذبح کر کے دیا. کہا جلدی جلدی کھانا تیار کرو, میرے آقا کو بھوک لگی ہوگی. یہ کہہ کے واپس آئے, حضور کے پاس بیٹھے, نظر چہرے پہ پڑی تو گھبرا گئے. نکاحت کے آثار اتنے واضح تھے کہ سمجھ آ رہی تھی کتنے دنوں سے حضور نے کچھ نہیں کھایا. اٹھ کے باغ میں چلے گئے, کھجوروں کا خوشہ توڑا, حضور کے سامنے رکھا. کہا بندہ نواز جب تک کھانا تیار نہیں ہوتا یہ کھجوریں تناول فرمائیں. تھوڑی دیر کے بعد کھانا دسترخوان پہ لگ گیا. حضور سے عرض کی گئی حضور آئے کھانا تناول کرنے. حضور نے دسترخوان پر تشریف فرما ہو کر کے حضور نے کپڑا اٹھایا تو حضور نے جب دیکھا کہ کھانا ہے تو حضور نے ایک روٹی لی اور چند بوٹیاں اٹھائیں اور ایک خادم کو بلا کر کے کہا جاؤ ہمارے گھر دے آؤ, میری بیٹی فاطمہ کتنے دنوں سے بھوکی. کہا جاؤ ہمارے گھر دے آؤ, میری فاطمہ کتنے دنوں سے بھوکی بیٹھی ہوئی. مال کے کونین ہیں گو پاس کچھ رکھتے نہیں, دو جہاں کی نعمتیں ہیں ان کے خالی ہاتھ. کے پہ حضور کے دندان ٹوٹ گئے تھے, ایسا نہیں ہوا, لیکن حضور کے دندان کے حلقے سے کونے جو تھے وہ شہید ہوئے تھے, جس سے حضور کے دانتوں کا حسن اور بڑھ گیا تھا. یعنی دانت شہید نہیں ہوئے تھے, سارے دانت شہید ہونے کا مفہوم یہ ہے کہ دانتوں کے تھوڑے سے کونے جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے, جس کی وجہ سے جو ہے وہ حضور کا حسن اور بڑھ گیا. اچھا کافر بڑے خوش ہوئے جب انہیں پتا چلا نا کہ احد میں حضور کے دانت شہید ہو گئے, اور دانتوں سے انہوں نے یہی مفہوم لیا کہ شاید دانت ہی نکل گئے, تو وہ بڑے خوش ہو گئے کہ شاید اب حضور سونے نہ لگے. اللہ اکبر. حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ وہ حضور جب تشریف لائے نا احد سے, تو آقا کریم علیہ السلام جو ہے وہ منبر پہ جلوہ فراز ہوئے, تو یہ بھی آ بیٹھے کہ اب منظر دیکھتے ہیں. تو کہتے ہیں جب میرے محبوب نے خطبہ پڑھا نا تو حضور کے دانتوں سے ایسا نور نکلا کہ جدھر دیکھا نور ہی نور چھا گیا, دانت نظر ہی نہ آئے, نور ہی پھیلا ہوا. اب سنیے حضرت عبداللہ ابن عباس کی بات. کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افلج الثنیتین اذا تکلم رویا کالنور یخرج من بین ثنایاہ. کہتے تھوڑا سا فاصلہ تھا دانتوں کے درمیان, اور جب حضور بات کرتے تھے نور کی کرنیں چھن چھن کے نکلتی, ماحول کے اندر اجالے پھیل گئے. امام بوصیری علیہ رحمہ کو کون نہیں جانتا؟ یہ وہ شخص ہیں جنہوں نے ساری زندگی بادشاہوں کے قصیدے لکھے. جب وقت آخر آیا امام بوصیری کو فالج کا حملہ ہو گیا. اب سارے شہنشاہ چھوڑ گئے, جو نذرانے دیا کرتے تھے, اپنے قصیدے لکھوایا کرتے تھے, بندہ بیکار ہو گیا, چھوڑ گئے. امام بوصیری چارپائی پہ لگ گئے. ایک دن رات کا موقع ہے, شام گہری ہو گئی. بوصیری کے دل میں خیال آیا اب کوئی پرسان حال نہیں رہا, ساری زندگی شاہوں کے قصیدے لکھے, اوکھا ویلا آیا تو چھوڑ گئے. تو سوچا کیوں نہ اس کا قصیدہ لکھوں جو شاہوں کا شاہ ہے. اچھا قلم پکڑا اور حضور کا قصیدہ لکھا. بوصیری قصیدہ لکھ کے سو گئے, مقدر جاگے حضور تشریف لائے, اور آقا کریم نے فرمایا بوصیری جو قصیدہ لکھا سناؤ تو صحیح. امام بوصیری نے رات خواب میں وہ قصیدہ حضور کو سنایا. آقا کریم نے دست شفقت امام بوصیری پہ پھیرا, اور پھر حضرت امام بوصیری کو چادر عطا کی. قصیدہ بردہ کو قصیدہ بردہ اسی لیے کہتے ہیں کہ اس پر حضور نے چادر عطا کی تھی. اقبال بھی کہتا ہے اے بوصیری را ردا بخشندائی مر بربت سلما مرا بخشندائی. اے بوصیری کو چادر دینے والے میری طرف بھی نظر کرم کی. اللہ اکبر. اور ایک جگہ اقبال کہتے ہیں اے لوگوں میں تم سے اپنے شیروں کی داد نہیں مانگتا, تم نے مجھے کیا داد دینی ہے شیروں کی, میں اپنے شیروں کی داد گنبد خضرا کے مکی سے مانگتا. اللہ اکبر. تو حضور علیہ السلام نے چادر عطا کی. امام بوصیری اٹھے تو دیکھا چادر سراہنے پڑی ہوئی تھی اور پورا بدن سلامت ہے, بس
फौरन गुस्ल किया, वजू ताज़ा किया और फिर उठे और चादर अपने कंधों पे उड़ी और कहा कि तहज्जुद की नमाज जाके मस्जिद में पढ़ता हूँ। इमाम बुसीरी बिल्कुल तंदुरुस्त हैं, गुजर रहे थे, रास्ते में एक फ़कीर खड़ा था, देख के बुसीरी को कहने लगे, बुसीरी रात वाला कसीदा तो सुनाओ। बुसीरी ने तजाहल अरफाना कहते हो, कौन सा कसीदा? कहा भूल गए हो, ये चादर कहाँ से आई है? जब रात तुमने सुनाया था मैं भी पास ही था। इमाम बुसीरी का ये कसीदा फिर मकबूल हुआ। मकबूल क्यों ना हुआ? हुजूर ने कबूल किया। अच्छा, फारसी का कलाम हो, आपको समझ ना आ रही हो तो आप उसको नहीं सुनेंगे, अरबी का कलाम हो समझ ना आ रही हो आप नहीं सुनेंगे, इंग्लिश का कलाम हो समझ ना आ रही हो आप नहीं सुनेंगे। लेकिन ये कसीदा बुर्दा अरबी में है, पंजाबी सुनने वाला हो तो वो भी झूम रहा है, अरब हो वो भी झूम रहा है, फारसी दान वो भी झूम रहा है। ये हुजूर की बारगाह में मकबूल हुआ है, इसलिए जो है इसको कबूल आम नसीब हुआ है। लेकिन कसीदा बुर्दा में एक शेर ऐसा है जो कसीदा बुर्दा की जान है। हजरत मुल्ला अली कारी ने लिखा है कि बहुत सारे बुजुर्गों ने ख्वाब में हजरत सिद्दीक अकबर और हुजूर को देखा कि आका करीम हजरत सिद्दीक अकबर को कह रहे हैं बुसीरी वाला वो शेर तो सुनाओ। वो शेर क्या है सुनिए, अल्लाह अकबर। वो शेर है, हजरत इमाम बुसीरी कहते हैं, कान्ना मल्लूलुल मकनून फी सदफिन मिम्मादन मंतक मिन्हु व मुतबस्सिम। हुजूर आपके मुंह मुबारक में मुबारक दांत ऐसे हैं जिस तरह सीप के अंदर कीमती मोती हो। ग़ज़वा उहद के मौका पर जब ये खबर फैल जाती है कि हुजूर अलैहिस्सलाम का इंतकाल हो गया, हुजूर शहीद कर दिए गए, तो मदीनतुल मुनव्वरा में एक कोहराम मच गया। हत्ता कि औरतें बेचैन हो गईं, मुस्तरब हो गईं। तो एक अंसारी खातून मैदान उहद की तरफ भागी। उसका भाई भी जंग में शरीक था, उसका शौहर भी शरीक था, उसका बेटा भी शरीक था जंग में, और उसका वालिद भी शरीक था। ये चारों रिश्ते होते हैं, तो ये चारों के चारों शरीक थे उस जंग में। तो जब ये खबर फैली कि हुजूर शहीद कर दिए गए हैं, तो उस हालत के अंदर वो अजीब इस्तराब के आलम में दौड़ती हुई उहद के मुकाम पे पहुंचती है। तो रास्ते के अंदर उसके भाई की लाश पड़ी थी, उसके बाप की लाश पड़ी थी, उसके शौहर की लाश पड़ी थी, उसके बेटे की लाश पड़ी थी, और वो चारों लाशों के करीब से गुजर गई और वो पहचान भी नहीं पाई। तो पूछती है ये किसकी लाशें हैं? तो कहा कि ये तेरे भाई की लाश है, ये तेरे बाप की मैयत है, ये तेरे शौहर का लाशा पड़ा है, ये जख्मों से चूर जिंदगी की बाजी हार के शहादत का दूल्हा बन के तेरा बेटा लेटा हुआ है। तो वो कहने लगी कि मुझे ये बताओ मेरे हुजूर कैसे हैं, मुझे ये बताओ मेरे हुजूर कैसे हैं। तो लोगों ने कहा कि हुजूर खैरियत से। तो कहा मुझे चैन नहीं आएगा जब तक हुजूर अलैहिस्सलाम को देख नहीं लेती। फिर उस खातून को जिसके 4 अजीज रिश्ते बिछड़ गए थे, और भाई ने, बेटे ने, और शौहर और बाप ने शहादत का जाम नोश किया था, पूरा घर का घर आज उहद के मैदान में बिछा हुआ है। तो कहा मुझे हुजूर तक ले जाओ। तो आका करीम अलैहिस्सलाम के पास जब उसे ले जाया गया तो उसने हुजूर का दामन पकड़ लिया और कहा कि हर मुसीबत है चा जब आप जो हैं, जब आप सलामत हैं तो कोई दुख ही नहीं है। तो उनकी ये मोहब्बत और उनका ये प्यार देखने को नसीब होता है, वरना ऐसे मौके पे जब इतने अजीज रिश्ते बिछड़ जाएं तो फिर अपने जज्बात पे कौन काबू रख पाता है और कौन किसी को याद रखता है। लेकिन उनकी मोहब्बत बढ़ी हुई थी हर रिश्ते से आगे, और हर अजीज, हर रिश्तेदार, कायनात की हर शय से ज्यादा वो हुजूर अलैहिस्सलाम से प्यार करते थे। न उन्हें माल की गरज थी। हुजूर हुक्म करते हैं तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सारा माल हुजूर के कदमों में ढेर कर देते हैं, औलादें हुजूर के राहों में, हुजूर के रस्तों में कुर्बान कर देते हैं, और हर दुख झील करके भी हुजूर अलैहिस्सलाम की खैरियत उन्हें मतलूब है।
اس کے لیے جو بھی قربانی دینا پڑے وہ اس کے لیے اپنے آپ کو آمادہ پاتے ہیں۔ تو یہ میرے حضور علیہ السلام کا پیار تھا، یہ حضور کی محبت تھی جو جیتے جاگتے انسانوں کے سینوں کے اندر موجود تھی۔ جیتے جاگتے انسان تو کسی سے پیار کرتے ہی کرتے ہیں، لیکن کائنات نے یہ منظر نہیں دیکھا ہوگا کہ جانور بھی کسی سے پیار کرے۔ حضور علیہ السلام کے گھر میں ایک پرندہ تھا۔ امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں لکھا ہے کہ حضور جب گھر پہ ہوتے تو ایک کونے میں بیٹھ کے حضور کو تکتا رہتا، اور جب حضور گھر سے باہر تشریف لے جاتے تو مضطرب ہو جاتا، کبھی چھت پہ، کبھی دیوار پہ، کبھی کسی گوشے میں، کبھی کسی گوشے میں۔ جب حضور دوبارہ گھر تشریف لاتے تو سکون۔ حاتم طائی کی بیٹی سر سے برہنہ تھی، جنگ میں قید ہو کے حضور کے سامنے آئی۔ آقا کریم نے اپنی چادر اس کے سر پہ ڈھیل لی۔ کسی نے کہا حضور کافرہ ہے، کہا بیٹی تو ہے۔ اقبال اس واقعہ کو بیان کرنے کے بعد کہتے ہیں ما ازاں خاتون تیعریاں ترے پیش اقوام جہاں بے چادریں۔ حضور ہمارا سر تو اس بیٹی سے بھی زیادہ ننگا ہے، ہم اس بیٹی سے بھی زیادہ برہنہ سر ہے، بے چادر ہو گئے، ہمارے سر سے وقار کی چادر اتر چکی۔ کافروں کے سروں پہ رحمت کی چادر ڈھیلنے والے آقا، تیری بارگاہ میں ہم رحمتوں کے ملتجی ہیں کہ امت کو پھر کھویا ہوا بپار دیا جائے۔ تجھ سے فریاد ہے اے گنبد خضرا والے، کعبے والوں کو ستاتے ہیں کلیسا والے۔ نت پڑھائیں استغفار، نت پڑھائیں استغفار، کیسی توبہ ہے او یار، نت پڑھائیں استغفار، نت پڑھائیں استغفار، ساوے دے کے لئی سوائی، ودیاں دی تو بازی لائی، اے مسلمانی کتھوں آئی، اے تیرے کردار، نت پڑھائیں